अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? खुश हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज बरसात लगी हुई है लाहौर में रात की। तो दोस्तों, मैं नैब और न्याजी के हवाले से थोड़ी सी आपकी बात कर रहा हूँ कि नैब ने आज तक कोई भी हुकूमती बंदा जो है वो गिरफ़्तार नहीं किया आज तक। चाहे वो मालम जब्बा केस हो, BRT हो, इमरान खान का हेलीकॉप्टर केस हो, उसमें ये सारे लोग हैं, किसी को उन्होंने हाथ नहीं लगाया। तो सब का सब जो है ना मुलज़म वो नून लीग में है और सारे के सारे मुलज़म जरदारी फैमिली में है। ठीक है, जरदारी की बहन को गिरफ़्तार किया, जरदारी को किया, खुर्शीद शाह को किया, फिर जनाब खुर्शीद शाह के एक मरे हुए 8 साल पहले मरे हुए भाई को नोटिस जारी कर दिया। और फिर नवाज शरीफ की फैमिली का तो कोई मेंबर बचा ही नहीं ना शहबाज शरीफ बचा है, ना सिर्फ फैमिली के मेंबर नहीं बचा बल्कि मुस्लिम लीग नून की जो भी सफ़े अव्वल की क़यादत है सारी नैब ज़दा हो चुकी है। ठीक है जी। तो अब सियासत के बाद आपको ये भी पता था कि मीडिया के ऊपर भी इमरान खान ने पाबंदियां लगाई हुई हैं। ये जब तारीख लिखी जाएगी ना तो ये लिखा जाएगा कि जमहूरियत के नाम पे जो इमरानी हुकूमत आई थी जिसमें जुल्म, इंतकाम और इंतकामी सियासत, गिरफ्तारियां, जेल भरो तहरीक, ये सारी नेगेटिव चीज़ें आएंगी जो कभी सदियों पहले हुआ करती थी। ये सारी इस इमरानी हुकूमत में आएगी। सियासी हवाले से, मजहबी हवाले से, आप किसी हवाले से भी देख लें, आपको कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं आएगा इमरान खान की तरफ से। हज से लेके सियासत तक और दाखिला से लेके खारजा तक कोई आपको तसल्ली बख्श चीज़ नज़र नहीं आएगी। अब हुकूमत ने मीडिया को प्रेशराइज करने के लिए, देखें, मीडिया के लोगों को प्रेशराइज करने के लिए उनके इश्तिहार बंद किए जा रहे हैं। सारे टीवी चैनल बता रहे हैं कि डान के अखबार बंद है, अखबार बंद है, इश्तिहार बंद है, जियो के इश्तिहारात बंद है, अखबारों के भी बंद है, टीवी चैनल के भी बंद है। तो दोस्तों, ये कोई अच्छी बात है? आप ARY को इश्तिहार दे रहे हैं और जियो को नहीं दे रहे। ARY जियो से बड़ा है। या आप किसी और नाम नहीं लेते चले किसी और चैनल को दे रहे हैं, डान को नहीं दे रहे। ये बहुत गलत पॉलिसी। आप यकीन करें, तहरीक इंसाफ में नाइंसाफियों के ढेर लग गए हैं। तहरीक इंसाफ में तहरीक नाइंसाफियों के ढेर लग गए। अब कल एक नोटिस में पेश हुए मीर शकील उर रहमान जो जियो टीवी और अखबारात के मालिक हैं, उनको एक नोटिस मिला नैब की तरफ से कि आज से कि आपने ये जो घर बनाया है ना जौहर टाउन में, तो इसके बारे में आके वजाहत दें। तो ये घर आपको बताऊं कि 1986 में, आज से 35 साल पहले, लो जी सारे होशियार हो जाओ, जिन्होंने, जब इमरान खान सियासत में भी नहीं थे, जिन्होंने आज से 50 साल पहले भी घर बनाया ना, वो भी अपनी रजिस्ट्रियाँ और कागजात निकाल के रखो और जिनसे लिए उनसे भी रब्ते करो, क्योंकि इमरान खान आ गया है। जालमो, इमरान खान आ रहा है। और ये हालात है सर। उनको नोटिस मिला तो उन्होंने कहा जी कि मुझे नैब ने नोटिस क्यों दिया है? मैंने तो गवर्नमेंट से ज़मीन नहीं ली, ना गवर्नमेंट ने मुझे दी है, मैंने तो प्राइवेट एक खोखर है उनसे ली है ज़मीन। तो ये किधर से मुझे नोटिस दे सकते हैं? दे भी नहीं सकते कानून के मुताबिक। अगर आप मुझसे ज़मीन खरीदते हैं, मैं आपसे ख़रीदता हूँ, तो हम आपस में लड़ सकते हैं सिविल कोर्टों में, अदालतों में, ज़िला कचहरियों में, इधर उधर। हमें नैब का हमारे साथ तो कोई ताल्लुक नहीं है ना। कोई नैब तो है कि आपने किसी गवर्नमेंट के इदारे को मिसयूज़ किया है, उसमें करप्शन की है, गवर्नमेंट के किसी इदारे को एज ए गवर्नमेंट ओहदा रखते हुए किसी चीज़ को किया है तो आप उसके ऊपर कर सकते हैं, वरना आप नहीं ले सकते। तो मीर शकील उर रहमान साहब को और जियो को ये खबरें देने पे कि जनाब तुम
PTI کے خلاف خبریں دیتے ہو تو انہوں نے نوٹس دے دیا، اور یہ ظلم کی حد ہے۔ آپ بغیر جذبات میں آئے نا، بغیر جذبات میں، یہ ظلم کی حد ہے بھائی۔ سارا احتساب آپ کو ادھر ہی نظر آتا ہے۔ وہ ایک ربائی ہے کہ ہم کریں بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے، ہم کریں بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے، اور ان کے ہونٹوں کی خاموشی بھی سند ہوتی ہے، اور سر سے گزرا ہی چلا جاتا ہے وہ پانی کی طرح، جانتا بھی ہے کہ برداشت کی حد ہوتی ہے۔ برداشت کی حدیں پار کر دی ہیں اس حکومت نے۔ کوئی شعبہ دیکھ لیں آپ، غصے میں نہیں، آرام سے دیکھ لیں، آپ کو وہاں پہ آپ کو انصاف نظر نہیں آئے گا۔ اس تحریک انصاف میں آپ کو نا انصافی نظر آئے گی۔ تو جناب عالی، یہ جو انہوں نے اشتہار بند کیے ہیں وہ قابل مذمت ہے، میڈیا کو جو پریشرائز کیا ہے وہ قابل مذمت ہے، اور یہ جو نیب نے نوٹس جاری کیے ہیں عمران خان کے کہنے پہ، یہ قابل شرم ہے۔ قابل مذمت نہیں، قابل شرم ہے، کیونکہ اس نے ایک پرائیویٹ شخص سے زمین خریدی ہے آج سے 35 سال پہلے۔ تو اس طرح کی انتقامی سیاست، آپ تاریخ میں اپنا نام کیسے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ کرپشن کرتے ہیں، تو کرپشن تو آج سب سے زیادہ ہو رہی ہے، سب سے زیادہ کرپشن ہو رہی ہے۔ قرضہ کرتے تھے، سب سے زیادہ قرضہ لے لیا۔ مہنگائی کرتے تھے، سب سے زیادہ مہنگائی کر دی ہے۔ اچھا بتاؤ کس چیز کی تعریف کریں؟ کل میں ایک ہسپتال میں گیا، ایک ایمرجنسی کے حوالے سے میں نے وہ کارڈیالوجی میں گیا، وہاں پہ وہ ECG کروائی، اور اس کے بعد ایک لمبی لائن لگی ہوئی تھی کہ جناب یہ ڈاکٹر چیک کرے گا۔ میں نے کہا یہ ایمرجنسی ہے بھائی، ادھر تو یہ ہارٹ کا ایمرجنسی ہے، یہ سروسز کی بات کر رہا ہوں، آپ بھی جا کے دیکھ لیں۔ اتنی لمبی لائن لگی تھی کہ اگر وہاں پہ کوئی لائن میں کھڑا ہونا تو کم از کم کھڑا، بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں ہے، کھڑا ہونے کے لیے بھی آپ کو 1.5 گھنٹہ چاہیے۔ یہ سروس میں آپ جا کے دیکھ لیں، کل میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں۔ تو ہسپتالوں کا برا حال ہے، آپ نے وہ سیکنڈ ٹائم پرائیویٹ کر دیے ہیں۔ سکولوں کالجوں کا برا حال ہے، تو کس چیز کی ہم آپ کی تعریف کریں؟ تو یہ انتقامی سیاست، یہ میڈیا، آپ کو یہ سوشل میڈیا بھی اچھا نہیں لگ رہا جو آپ کے سامنے میں کھڑا ہوں۔ ہمیں بھی کسی وقت بھی نوٹس مل سکتا ہے کہ جناب آپ اپنی آواز بند کریں، زبان بند کریں، آنکھوں پہ پٹی، کانوں کو بند کریں اور منہ پہ زپ لگا دیں۔ یہ حکومت یہ چاہتی ہے۔ تو اس طرح یہ قابل مذمت ہے کہ میڈیا ہاؤسز والوں کو نوٹس دینا، اور 35 سال پہلے جو زمین لی گئی تھی، 35 سال پہلے، اس کا نوٹس تم دے رہے ہو۔ 35 سال پہلے تو یہ نیب ہی نہیں تھی، یہ تو 35 سال پہلے نیب ہی نہیں تھی، تو نیب کا قانون ہی نہیں تھا، تو کیسے آپ نوٹس جاری کر سکتے ہیں؟ تو بہرحال انتقامی سیاست دوستو عروج پہ ہے، اور ناانصافیاں عروج پہ ہیں، مہنگائیاں عروج پہ ہیں۔ تو یہ میڈیا ہاؤسز کے ساتھ ہم اظہار یکجہتی کرتے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ بھی جو پابندی لگنے والے ہیں اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے آپ کے سامنے یہ ویڈیو شیئر کی ہے دوستو۔ اس کے خلاف ہم باقی میڈیا ہاؤسز خاموش نہ رہیں کہ یہ جیو کو یا ڈان کو نوٹس ملا ہے، ہمیں کیا ہے، اس کے بعد آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے نا؟ وہ ایک چودھری والی مثال ہے نا، ایک چودھری کے کوئی 3 بندے گنے توڑ کے کھا رہے تھے، تو چودھری آیا، ایک امام مسجد تھا، ایک کوئی چھوٹا زمیندار تھا، اور ایک عام جو ہے نا کوئی بندہ تھا۔ تو چودھری نے کہا بھی گنے کھا رہے ہیں، تو چودھری نے ذہن میں اڑایا کہ میں اکیلا ہوں تو ان کو میں ایک ایک کر کے مارتا ہوں، نہیں تو یہ تینوں مل کے مجھے ماریں گے۔ تو وہ جو ایک اس میں سب سے کمزور تھا، وہ جو کہانیوں میں ہے، وہ انہوں نے کہا جی یہ مراسی ہے یا کوئی، اس کو کہنے لگا بھائی ادھر آ بھائی، یہ چھوٹا چودھری ہے، یہ گنے چوس سکتا ہے،
ये इमाम मस्जिद है, ये भी गन्ने चूस सकता है, वो तू मरासी हो के मेरे गन्ने चूस रहा है। तो उसको उसने खूब फेंटी शेटी लगा के दौड़ा दिया। ठीक है, उसके बाद वो छोटे चौधरी को उसे बुलाता है, कहते इधर आ भाई, ये तो इमाम मस्जिद है, ये तो गन्ने चूस ले, और तू चौधरी हो के गन्ने चोरी करके चूस रहा है। उसको उसने फेंटी शेटी लगा के उसको ही भगा दिया। अब इमाम मस्जिद रह गया। वो इमाम मस्जिद को कहता है, इमाम मस्जिद तुझे शर्म नहीं आती? इतना नेक तू इमाम मस्जिद है और तू मेरे गन्ने चोरी कर रहा है। तो उसको भी उसने फेंटी लगाई अपनी, तो उसको भी भगा दिया। तो इस तरह ये एक एक मीडिया के ऊपर पाबंदी लगेगी। जो भी थोड़ी सी आवाज़ हक की बुलंद करेगा ना, मीडिया पे लगेगी। तो मीडिया वालों ये ना देखो कि जियो डॉन के ऊपर आया, आप मिल के आवाज़ उठाएं, वरना एक एक करके सबकी बारी आएगी। ये जो मैंने आपको कहानी एक सुना दी है, इसलिए हम सारे मीडिया, सोशल मीडिया वाले भी और दूसरे भी इनके साथ इज़हार यकजहती करते हैं, और नैब ने जो नोटिस जारी किया है उसकी मजम्मत करते हैं, और जो नैब न्याजी गठजोड़ है उसकी भी मजम्मत करते हैं, और 35 साल पहले का लिए हुए प्लाट की तहकीकात का नैब ने जो नोटिस भेजा है उसकी भी मजम्मत करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।